अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जुल्फ़िकार अहमद आपसे मुखातब है। ईद के दिनों में एक PIA के तैयारे को हादसा पेश आया, जिसके नतीजे में पायलट और जहाज का अमला था उसके समेत 100 से ज़ायद लोग शहीद हो गए। 2 लोग उसमें बच सके, एक पंजाब बैंक के सीनियर ऑफिसर थे, एक और नौजवान थे, मौजूदाना तौर पर बच गए। क्या सराहियां शुरू हो गई, पूरी कौम सख्ते की कैफियत में थी। ईद के दिन थे। ईद का मजा एक तो कोरोना ने खराब किया, दूसरा इस हादसे की वजह से लोग अजीबोगरीब कैफियत में रहे। बहुत सारे लोगों ने कहा कि हम ईद कैसे मनाएं, इतना बड़ा हादसा पेश आया। इस पे साजिशी थ्योरी चलती रही, कुछ लोग पायलट की गलती करार देते रहे, कुछ लोगों का ख्याल था कि हमारे जहाज़ों की हालत ऐसी है, PIA की हालत ऐसी है, कंपनी को चलाने के वाले लोग जो हैं वो रिस्पॉन्सिबल हैं। लेकिन फिर अचानक अब जो अधूरी सी तहकीकाती रिपोर्ट सामने आई, जिसमें वफाकी वज़ीर हवाबाजी गुलाम सरवर खान वो इंकशाफ करते हैं कि देखें पायलट का कसूर है, जहाज़ में कोई टेक्निकल खराबी नहीं थी। साथ ही कहते हैं कि जहाज़ के जो पायलट थे वो कोरोना उनके दिमाग पे छाया हुआ था और कोरोना पे वो ज़्यादा डिस्कशन कर रहे थे, लिहाजा प्रोफेशनल इश्यूज़ की तरफ तवज्जो कम थी, जिसके नतीजे में ये हादसा पेश आया। लेकिन नाज़रीन याद रखिए, ये हादसा पहला नहीं था। आज की इस वीडियो में मैं बताऊँगा कि इससे पहले भी एक दो जो हादसा हुए जो पायलट के ऊपर डाल दिए गए, उसकी असल वजह क्या थी, और जो अभी वज़ीर हवाबाजी किबला गुलाम सरवर खान साहब ने इंकशाफ किया है कि 262 जो पायलट हैं, वो जो जहाज़ उड़ा रहे हैं, वो जाली डिग्री रखते हैं, यानी जाली डॉक्यूमेंट्स हैं, जाली डिग्री हैं, जाली तरीके से वो भर्ती हुए हैं। और उसके नतीजे में ये जो स्टेटमेंट आई है, इसके नतीजे में पाकिस्तानी पायलट्स, पाकिस्तानी जो अमला है जो पूरी दुनिया के मुख्तलिफ एयरलाइंस पे काम कर रहा था, उनके साथ क्या हुआ है वो मैं आपके सामने रखूंगा। अब तक कितने लोगों को निकाला जा चुका है और कितने लोगों को ग्राउंड कर दिया गया स्टेटमेंट के बाद, और आने वाले दिनों में कितने पाकिस्तानी बेरोजगार होकर पाकिस्तान वापस आएंगे। लेकिन सवाल ये है कि क्या इतना कह देना काफ़ी है कि 262 लोग जाली डिग्रियां रखते हैं? क्या जिन लोगों ने उनको भर्ती किया उनकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं, जिस पे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ये कहने पे मजबूर हो गए कि ये उड़ते हुए मिसाइल हैं, ये जहाज़ नहीं, ये मिसाइल है। फिर ये भी एक हकीकत है कि PIA का तैयारा हर दूसरे दिन हादसे का शिकार होता है, और कई कंपनीज ऐसी हैं जिनका आज तक एक भी हादसा नहीं हुआ। सवाल ये है कि हम कर क्या रहे हैं, हम किस तरफ जा रहे हैं। रोज़ बेल आउट पैकेज देते हैं PIA को, रोज़ नया एक पैकेज दे के नए कंपनी के सरबराह बना दिए जाते हैं। कभी कोई आर्मी से आते हैं, कभी एयर मार्शल आते हैं, कभी कोई प्राइवेट साहब आते हैं, कभी कोई हुक्मरानों के मंजूर नज़र होते हैं। तो आखिर ये तजर्बात कब तक चलते रहेंगे? और फिर सबसे बड़ी बात जो गुलाम सरवर साहब ने बात की है, मैं उनसे ये पूछना चाहता हूँ कि आपने बात तो ये कर दी, ये बात है भी दुरुस्त, मेरे पास बहुत सारे क्वाइफ हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं, कौन कैप्टन किस एक्टर्स का भाई है, कौन किसके कहने पे भर्ती हुआ, कौन मेंटली सिक है, किसको मेडिसिन दी जा रही है, किसका इलाज हो रहा है, कौन स्मगलिंग में मुलव्वस है। ये तो एक ऐसा नोरा बुक्स है कि जो आप तहकीकात करते जाएंगे तो आगे इतनी चीज़ें निकलेंगी कि आपको पूरी दुनिया के अंदर शायद इस एयरलाइन को उड़ने पे पाबंदी लगा दी जाए, शायद मुख्तलिफ ममालिक इसको घुसने न दें अपने अपने मुल्कों के अंदर, जो करतूतें हैं हमारी। लेकिन सवाल ये करतूतें तो अपनी जगह, ये जाली डिग्री होल्डर भी अपनी जगह, लेकिन गुलाम सरवर खान साहब, मैं वाज़त के साहब से पूछना चाहता हूँ कि आपकी तो अपनी डिग्री के हवाले से भी कई सवाल हैं। कई साल तक आपका मुकदमा एंटी करप्शन और मुख्तलिफ फोरम्स के ऊपर चलता रहा, डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं, मैं पेश कर रहा हूँ, ये वीडियो में मेरे नाज़रीन देख सकेंगे कि आपका तो अपना डिग्री के मामलात इतने गंभीर रहे और फिर आप बड़ी मुश्किल से जान छूटी और उसके बाद आप इलेक्शन में आए और फिर आप जीत के आज वज़ीर हैं। सवाल ये नहीं है, सवाल बहुत सादा और बड़ा सिंपल है। जैसे ये कहा गया कि न इधर उधर की बात कर, ये बता काफिले लुटे तो क्यों लुटे, मुझे राजनों से गरज नहीं तेरी राहबरी पे सवाल है। इमरान खान साहब आप कहाँ चले गए, जो तब्दीली की बात करते थे, जो नए पाकिस्तान की बात करते थे, जो एंटी स्टेटस को की बात करते थे, आप कहाँ चले गए? ये PIA तबाह बर्बाद हो गया। 262 अगर पायलट इस पे जाली हैं और जिनको तजर्बा नहीं, जिनका एक्सपीरियंस नहीं, जिनकी ट्रेनिंग ठीक नहीं, जिनकी डिग्रियाँ जाली हैं, जिनके बेसिक डॉक्यूमेंट्स नहीं है, तो आप कर के रहे हैं? वज़ीर हवाबाजी साहब, आपको चाहिए था इतनी बड़ी हवाबाजी
چھوڑنے سے پہلے، وہ تو خیر آپ نے پاکستانی لیبر کا تو بیڑا غرق کر دیا یہ میڈیا ٹرائل کر کے، جس کے نتیجے میں میرے پاس جو اطلاع ہے کہ کویت ایئر لائن نے 7 پائلٹ پاکستان کے گراؤنڈ کر دیے ہیں، 56 انجینئر گراؤنڈ کر دیے ہیں، اور اس کے علاوہ امارات اور دوسری جو ایئر لائنز ہیں وہ بھی پاکستانی سٹاف کو نکال رہی ہیں۔ یہ تو آپ نے پاکستان کی خدمت کر دی، بہت بڑی خدمت کر دی۔ سوال یہ ہے کہ اب ان لوگوں کو پکڑ کب رہے ہو، ان لوگوں کو نکال کب رہے ہو، پی اے کو ٹھیک کب کر رہے ہو؟ پی اے کیا اسی طرح سفید آتی رہے گی؟ کیا پاکستان کی معیشت کے اوپر اسی طرح بوجھ رہے گی جیسے اسٹیل مل ہے، جیسے باقی ادارے ہیں، اسی طرح یہ بوجھ رہے گی، یا پاکستان قوم کی جان چھوٹے گی؟ کیا پاکستانی قوم اپنی ایئر لائن کے اوپر فخر کے ساتھ کیا سفر کر سکے گی؟ آج تو ایک ڈرونا خواب بن گیا ہے پی اے کے اوپر سفر کرنا۔ اور پھر ہم نے دیکھا کہ مشاہد اللہ صاحب، جن کے اپنے 2 بھائی، اور وہ خود بھی پی اے میں ہوتے تھے، ان کے اپنے 2 بھائی بڑی اعلیٰ پوزیشنز پہ ہیں، جن کو ابھی تک کسی کی جرت نہیں ہوئی کہ وہ ہٹا سکے۔ اور فواد چودھری صاحب نے پنگا لینے کی کوشش کی، فواد چودھری صاحب کو انہوں نے اتنا آگے سے ریئیکشن دیا کہ فواد چودھری صاحب بھی آج کل خاموش ہیں، عمران خان صاحب بھی خاموش ہیں، کمپرومائزنگ پوزیشن میں ہے حکومت۔ یعنی مشاہد اللہ صاحب سے حساب نہیں لے سکی، ان کے بھائیوں سے حساب نہیں لے سکی کہ ان کی اپوائنٹمنٹس کیسے ہوئیں، وہ مینیجر یو کے اور مینیجر امریکہ کیسے لگ گئے، اور وہاں پہ کروڑوں روپے کی تنخواہیں کیسے لی، اور مراد کیسے لیتے رہے، اور پھر اس کی سامنے اس قدر ڈیفینسو ہوئے کہ آج مشاہد اللہ صاحب کہتے ہیں کہ جعلی ڈگری یار کوئی ایشو نہیں، جعلی ڈگری کی بنیاد پہ کسی کو بے روزگار نہیں کرنا چاہیے، یہ بڑی زیادتی ہے، اور فلانا فلانا فلانا۔ یہ نہیں اندازہ کریں کہ جن لوگوں نے بھرتی کیا ہوا ہے، جن لوگوں نے رکھے ہوئے یہ سارے لوگ، وہی ان کے دفاع کے لیے آ گئے، اور کتنی شرمندگی کی بات ہے، شرمساری کی بات ہے، اور ڈٹائی کی بات ہے کہ پوری قوم کے سامنے جب بچے بے روزگار پھر رہے ہیں، 7.5 کروڑ 8 کروڑ یوتھ اس ملک کے اندر مارے پھر رہی ہے ڈگریاں لے کے، اور اس ملک کے اندر جعلی ڈگریاں والوں کو، اور جن کے اثر و رسوخ تھے، جو بھتیجے بانجے تھے، جو بڑوں کے عزیز تھے، ان کو آپ نے گھسا دیا، اور وہ کروڑوں اربوں روپے نہ صرف لے کے بلکہ ڈپارٹمنٹ تباہ برباد کر دیے۔ یہ صرف یہی کی کہانی نہیں ہے، یہ ہر جگہ کی کہانی ہے۔ جہاں پہ آپ کو تباہی نظر آ رہی ہے، میرٹ کی تباہی نظر آ رہی ہے، سسٹم کی تباہی نظر آ رہی ہے، وہاں پہ اسی طرح کے جعلی ڈگری ہولڈرز ہیں۔ اور مشاہد اللہ صاحب کہتے ہیں کہ اس کی مسئلہ کیا ہے، کوئی پرابلم ہی نہیں ہے، پھر کیا ہے؟ جعلی ڈگری والے تو چونکہ اپنی ذاتی بھی جعلی ڈگریاں ہوتی ہیں ہماری، تو لہٰذا باقی ساروں کی جعلی ڈگریاں بھی ٹھیک ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ آپ کے تحقیقات تھوڑی سی اور آگے بڑھی تو اس جعلی ڈگریوں سے بات بہت آگے چلی گئی۔ اسمگلنگ کے اندر ہمارے لوگ ملوث ہیں، پائلٹس شراب لانے میں ملوث ہیں، اور بہت ساری چیزوں میں ملوث رہے ہیں۔ اگر غیر جانبدارانہ تحقیقات کروائی جائے تو یہ سارے کے سارے لوگ اندر جائیں گے۔ کس بندے نے کس طرح سے باہر کی نیشنلٹی لی ہے، یہ سارے اندر جائیں گے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ غیر جانبدارانہ تحقیقات کرے گا کون؟ اور سب سے جو امپورٹنٹ بات ہے کہ غلام سرور خان صاحب نے اسٹیٹمنٹ تو دے دی، اور اس اسٹیٹمنٹ کے نتیجے میں جو پاکستانی لیبر کو، پاکستانی انجینئرز کو، پاکستانی پائلٹس کو جو دوسری کمپنیز میں کام کر رہے ہیں، ان کے اوپر جو بیت رہی ہے وہ الگ سے کہانی ہے۔ لیکن یہاں میں ایک بڑی خوفناک کہانی آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا ہوں کہ پاکستان کے جتنے حادثات ہوتے ہیں، خاص کر پاکستان کی سرکاری ایئر لائن میں، پی اے وغیرہ میں، وہ سارے اس کے اوپر مٹی ڈال دی جاتی ہے، اور جو مرنے والا پائلٹ ہوتا ہے اس کو ذمہ دار ٹھہرا دیا جاتا ہے۔ لیکن حقیقت ایسی نہیں ہے۔ ایک صرف میں واقعہ آپ سے شیئر کرتا ہوں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ایک گلگت بلتستان جاتے ہوئے ایک ATR تباہ ہوا، جس میں جنید جمشید تھے، جس میں چیف سیکرٹری تھے، DC لیول کے افسر تھے، بڑے سینئر لوگ تھے، بڑے قیمتی لوگ تھے، بڑے اچھے اور بڑے کیریئر آفیسرز تھے، وہ اس میں شہید ہو گئے۔ اس کا مجھے ایک ٹیکنیکل جو شخص ہے جو PIA میں کام کرتا ہے، سپلائی بھی کرتا ہے، اس نے مجھے بتایا کہ وہاں پہ وہ جو جہاز تھا گراؤنڈ ہوا تھا، اور اس جہاز کے اوپر اتنی بڑی چٹ چیف انجینئر نے لگائی ہوئی تھی کہ جہاز کو اڑایا نہیں جا سکتا، اس کے اندر ٹیکنیکل فالٹ ہے۔ اور ٹیکنیکل فالٹ اس نے یہ کہا کہ جب جہاز کے جو پر ہوتے ہیں، جس کو پنکھا کہتے ہیں، اس کے پیچھے ایک پرزہ لگا ہوتا ہے جو اس کو سٹیبل رکھتا ہے۔ تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر خدا نخواستہ آپ کے جہاز کا انجن فیل ہو جائے تو وہ پرزہ آپ کے پروں کو اس پوزیشن میں رکھتا ہے کہ اس میں سے ہوا اس بیلنس کے ساتھ کراس کرتی ہے کہ جہاز جو ہے نا وہ ایک سائڈ پہ یا دوسری سائڈ پہ نہیں جا سکتا، وہ سٹیبل رہتا ہے۔ تو وہ پرزہ خراب تھا، اور کہا گیا کہ جہاز کو اس کے بغیر نہ اڑایا جائے۔
अचानक जहाज़ की डिमांड आई, ज़रूरत पड़ी, तो कहा गया कि जिसको उड़ा ले। जब कहा गया कि अगर खुदा न खास्ता इंजन ख़राब हो जाए तो फिर क्या होगा, प्रॉब्लम हो जाएगी, क्रैश हो जाएगा, तो उसका लॉजिक बड़ा सिंपल था कि नहीं नहीं, जहाज़ इंजन कौन से रोज़ फेल होते हैं, कुछ नहीं होता। तो जहाज़ को ले जाया गया और उसका नतीजा आपके सामने है। ये मुबैना तौर पे एक इनसाइड स्टोरी है जो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। ज़ाहिर है मैंने खुद तो नहीं देखा, मुझे अंदर से बताया गया कि ये एक वाक़या भी हुआ, और उसके बाद कितने कीमती जानें चली गई और किसी ने नहीं पूछा कि उसका रिस्पॉन्सिबल कौन है, क्लियर किसने किया, उड़ाने की इजाज़त किसने दी, जहाज़ गया क्यों, बेसिक प्रॉब्लम्स क्या थे। फिर कहते हैं जी वो ब्लैक बॉक्स मिलेगा और देखेंगे क्या होगा, फिर उस पर डाल देते हैं। अब तो ब्लैक बॉक्स में ज़ियाउल हक साहब के ब्लैक बॉक्स आज तक इंतज़ार हो रहा है, और कई ब्लैक बॉक्स हैं जिसका अभी तक इंतज़ार हो रहा है। तो ये मेरा ख्याल है ड्रामा बंद होना चाहिए, और PIA को कहते हैं कि हम इस्लाह शुरू करने लगे, खुदा के लिए फिर इस्लाह करनी है तो कर रहे हैं। गांधी जितना डलना था डल गया, अब ये सबको फारिग करें। जितनी यूनियंस हैं वहाँ पे, नून लीग के हम पीपल्स पार्टी के लोगों ने जितने लोग भर्ती किए हुए हैं उनको सबको फारिग करें, छुट्टी कराएं, और आज के बाद डिसाइड कर लें कि आपने PIA के अंदर 2 नंबरी नहीं होने देनी। तो मेरा ख्याल है PIA ठीक हो जाएगा, आप ठीक हो जाए, PIA ऑटोमेटिकली ठीक हो जाएगा। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच।